Welcome back and Assalamu alaikum. My name is Mohsen Akram and you're watching this video at Al Karam School of Thoughts, our YouTube channel which is providing each and every data of each and every examination comparative to academic examination free of cost at your fingertips. 24 घंटे आपकी जेब में. हम कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ एक्ट 1925 कर रहे हैं और उसके हम चैप्टर नंबर 9 पे पहुँचे हैं विच इज़ अबाउट ऑफेंसेस, यानी जुराइम से मुताल्लिक हम इस चैप्टर के अंदर पढ़ेंगे. जो इसका सबसे पहला सेक्शन है दैट इज़ सेक्शन 60 विच डील्स अबाउट द ऑफेंस. अगर अंग्रेज़ी पढ़नी है तो ये पढ़ ली, हम टाइम बचाने की बाबत हम इसकी उर्दू पढ़ेंगे ताकि आपको समझ आए. हम ज़्यादातर इसका पोर्शन कवर कर रहे हैं तो इसीलिए. अकॉर्डिंग टू द सेक्शन 60 एन एक्ट शैल बी ऑफेंस अंडर दिस एक्ट. कोई भी काम जुर्म होगा इस एक्ट के तहत कब? जब कोई सोसाइटी का अफसर या रुकन कोई खिलाफ वर्जी करेगा. अगर सोसाइटी जिसका वर्किंग कैपिटल 50,000 रुपये या इससे ज़्यादा होगा या इसका कोई अफसर या रुकन बग़ैर किसी माकूल वजह के और या फिर बग़ैर कोई नोटिस दिए कोई रिपोर्ट या दस्तावेज़ात ना भेजे या कोई ऐसा अमल ना करे या करने दे जिसको इस सोसाइटी अफसर या रुकन से इस एक्ट या कवायद के तहत तवक्को की गई हो तो ये जुर्म तस्वुर होगा. मतलब भाई इस 60 जो है सेक्शन इसके तहत अगर कोई सोसाइटी जिसका कैपिटल वर्किंग कैपिटल 50,000 से ज़्यादा है उसका कोई बंदा अपनी ड्यूटी से किसी भी किस्म की नेग्लिजेंसी करेगा जो फाइनेंशियल उसको लॉस में जाएगा या वो ना करेगा जिससे जिस कोई अमल करने या ना करने से अगर सोसाइटी को कोई लॉस होगा तो वो जुर्म तस्वुर होगा, ऑफेंस कंसीडर होगा अकॉर्डिंग टू द सेक्शन. दूसरा ये कि जानबूझकर गफलत या खिलाफ वर्जी करना भी जुर्म है. जो सोसाइटी है इसका इस सोसाइटी या इसका कोई अफसर या रुकन जानबूझकर कोई अमल करने या रजिस्ट्रार या इसके तहरीरी तौर पर मजाज किसी शख्स की तरफ से मांगी गई मालूमात फराहम करने से इनकार करे या गफलत बरते तो ये भी जुर्म होगा अकॉर्डिंग टू सेक्शन 60 चैप्टर 9. इसी सेक्शन के तहत जानबूझकर गलत मालूमात फराहम करना भी जुर्म है. अगर सोसाइटी या इसका कोई अफसर या रुकन जानबूझकर गलत रिपोर्ट पेश करे, गलत मालूमात दे तो ये भी जुर्म होगा. सेक्शन 60 के भी जुर्म होगा. अगर कोई भी शख्स जानबूझकर या बग़ैर किसी माकूल वजह के किसी तलबी तहरीरी हुक्म या जायज़ नोटिस की खिलाफ वर्जी करेगा या किसी मजाज शख्स की तरफ से कानून के मुताबिक मांगी गई मालूमात फराहम ना करेगा तो ये भी जुर्म होगा. धोखा दही या बदनुवान सरगर्मी में मुलव्वस होना भी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ का अगर कोई मुलाजिम या कोई अफसर इसमें मुलव्वस होगा तो वो भी जुर्म होगा. यानी अगर सोसाइटी का कोई रुकन इंतज़ामिया या कारोबार में धोखा दही या बदनुवान सरगर्मी में मुलव्वस होगा या सोसाइटी की मैनेजिंग कमेटी की इंतखाबात में कोई गैर कानूनी या बदनुवानी अमल करेगा तो ये भी जुर्म होगा. ये तमाम तर चीज़ें सोसाइटी के मेंबरान और सोसाइटी से मुताल्लिक लोगों के लिए हैं. ज़्यादातर सोसाइटी का मेंबर होते हुए बग़ैर कोई मंजूरी के कोई अमल सर अंजाम देना भी जुर्म है. यानी सोसाइटी के का कोई अफसर मुलाजम या मैनेजिंग कमेटी का कोई रुकन ऐसा अमल करे जिससे रजिस्ट्रार या सोसाइटी के जनरल बॉडी की पेशगी मंजूरी ज़रूरी हो लेकिन वो मंजूरी ना ले तो वो भी जुर्म होगा. सेक्शन 60 के तहत गलत रिपोर्ट बनाना या कानून के मुताबिक अमल ना करना भी सज़ा है. सोसाइटी का अफसर या दाखिली ऑडिट कमेटी का कोई रुकन वो अमल करने से इनकार करे या गफलत बरते जो कानून के तहत इससे मतवक्को हो या गलत रिपोर्ट दे तो ये भी जुर्म होगा. अगर सेक्शन 60 के तहत ही अगर कोई मास्टर प्लान चल रहा है तो उस मास्टर प्लान की खिलाफ वर्जी करना भी जुर्म है. किसी कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी की मैनेजिंग कमेटी का रुकन मंजूर शुदा मास्टर प्लान की खिलाफ वर्जी करेगा या इसे तोड़ेगा तो वो जुर्म का मर्तकब होगा. मालूमात फराहम ना करना भी सेक्शन 60 के तहत दोस्तों जुर्म है. अगर सोसाइटी का कोई रुकन मुलाजिम डायरेक्टर या अफसर या सेक्रेटरी दफ़ा 5 के ज़िली शिकों जो भी ये मेंशन हैं इनके तहत दी गई मालूमात फराहम ना करेगा तो वो जुर्म कर रहा होगा. फिर आता है दोस्तों सेक्शन 61. सेक्शन 61 टेल्स अबाउट द पेनल्टी फॉर ऑफेंसेस नॉट अदरवाइज प्रोवाइडेड फॉर. यानी ऐसे जुर्म के लिए जुर्माना जिनके लिए वज़ा सज़ा फराहम नहीं है. यानी सोसाइटी का कोई अफसर रुकन या कोई और शख्स इस एक्ट के तहत ऐसा जुर्म करे जिसके लिए इस एक्ट में वाज़ेह तौर पर कोई सज़ा मुकर्रर नहीं है तो वो 1 मिलियन रुपये से ज़्यादा ना होने वाले जुर्माने का पाबंद होगा. इसी सेक्शन 61 के अंदर सोसाइटी के लिए जुर्माने से मुताल्लिक भी बताया गया है. यानी अगर कोई सोसाइटी ऐसा जुर्म करे जिसके लिए इस एक्ट में वाज़ेह सज़ा मुकर्रर ना है तो वो 10 मिलियन रुपये से ज़्यादा ना होने वाले जुर्माने की देने की पाबंद होगी. सेक्शन 61 के अंदर ही सज़ा लगाने का इख्तियार भी बताया गया है. रजिस्ट्रार या इसके तहरीरी तौर पर मजाज करदा शख्स को इख्तियार हासिल होगा कि वो मुतलका फ़रीक़ को समाअत का मौका देने के बाद ऐसा जुर्माना आयद करे जो कि ऊपर बताया गया है जो हमने भी पढ़ा. दोस्तों उसके बाद जो अगला सेक्शन है दैट इज़ 61A
پینلٹی فار اوفینسز انڈر کلاس 1 آف دا سیکشن 60، یعنی جو 60 سیکشن ہے، شک ہے، دفعہ 60 ہے، اس کے تحت جرائم کے لیے سزا۔ سوسائٹی کا کوئی رکن، ملازم، ڈائریکٹر یا افسر یا سیکٹری دفعہ 60 کی شک 1 کے تحت قصوروار پایا جائے تو اسے 5 سال تک یا 2 ملین روپے تک کی جرمانے کی دونوں سزائیں۔ کون کون سی ہم نے ابھی پڑھا؟ اس کی کون سی تھی پہلی شک؟ کیا کرنا بھائی؟ اگر کوئی رپورٹ نہ دے تو، اگر کوئی جھوٹ بولے تو، غلط رپورٹ دے تو، نافرمانی کرے تو، اور اس کے بعد جو ماسٹر پلان ہے اس کی نافرمانی کرے تو کیا ہوگا بھائی؟ اس کو کتنی سزا ہوگی؟ 5 سال تک سزا اور 2 ملین یعنی 20 لاکھ تک جرمانہ ہو سکتا ہے بھائی صاحب۔ اور مزید بتایا گیا کہ اگر کوئی سوسائٹیز اس شک کے تحت قصوروار پائی جائے تو اسے اپنے ورکنگ کیپٹل کے زیادہ سے زیادہ 1/4 تک جرمانے کی پابند ہوگی۔ اس کے بعد آتا ہے دوستوں سیکشن 62، دس از اباؤٹ پروہیبیشن آف دا یوز آف دا ورڈ کوآپریٹیو۔ یہ بہت اہم ہے، پچھلی بار MCQs آیا ہوا تھا پچھلے پیپر کے اندر جو ہم نے کوالیفائی کیا تھا، اس پیپر کے اندر بھائی صاحب یہ آیا ہوا تھا، یہ سیکشن اٹس ویری ویری امپورٹنٹ ون ہے اس میں، یعنی لفظ کوآپریٹیو کے استعمال پر پابندی۔ کوئی بھی رجسٹرڈ سوسائٹی کے علاوہ کوئی بھی شخص حکومت کی منظوری کے بغیر اپنے ایسے نام یا عنوان کے تحت تجارت یا کاروبار نہیں کر سکے گا جس میں لفظ کوآپریٹیو یا اس کے مقامی مساوی شامل ہو۔ مطلب کوئی بھی جو پرائیویٹ اینٹی ہے، کوئی بھی بندہ اپنے نام کے ساتھ جو کوآپریٹیو نہ ہوگا وہ اپنے نام کے ساتھ نہیں لگائے گا، بلکہ اس سیکشن کا اطلاق اس شخص یا اس کی جانشین پر نہیں ہوگا جو اس ایکٹ کے نافذ ہونے کی تاریخ تک کسی ایسے نام یا عنوان کے تحت کاروبار کر رہا تھا۔ مطلب جو اس سے پہلے کوآپریٹیو کا نام استعمال کر رہے تھے وہ ٹھیک ہے، لیکن جب یہ ایکٹ لاگو ہو گیا، کب ہوا تھا؟ 1925 کے اندر، اس کے بعد اگر کوئی بندہ اپنے نام کے ساتھ کوآپریٹیو لگائے گا تو بھائی وہ جرم کرے گا۔ اب اسی سیکشن کے اگلے جو سیکنڈ پارٹ ہے اس کے اندر بتایا گیا خلاف ورزی کی صورت میں سزا کون سی ہوگی۔ مطلب اگر آپ کوآپریٹیو کا لفظ استعمال کرتے ہیں تو کیا ہو سکتا ہے؟ جو بھی اس سیکشن کی خلاف ورزی کرے گا اسے 50,000 روپے تک جرمانہ ہو سکتا ہے، اور اگر جرم جاری رہے تو ہر دن کے لیے 500 روپے اضافی جرمانہ عائد ہوگا، اور مجرم پر سزا کے بعد جو ہے وہ لاگو رہے گا۔ 62 کے اندر دوستوں پینلٹی بتائی ہوئی ہے اس جرم کی کہ جو دی گئی دفعہ ہے 44C کے ذیلی دفعہ 3 یا دفعہ 44D کے تحت رجسٹرار کی جانب سے دی گئی کسی ہدایت کی خلاف ورزی کرے گا اگر کوئی بندہ تو وہ جرم کا مرتکب ہوگا کتنے کا کہ اسے 6 ماہ تک کی قید، جرمانہ یا دونوں سزائیں دی جا سکتی ہیں۔ اور یہ بھی بتایا گیا جو بندہ 44C کے تحت جاری کردہ حکم کی خلاف ورزی کرے گا اور وہ اس کا اگر مرتکب ہوگا تو اسے 6 ماہ سے کم نہیں بلکہ زیادہ سے زیادہ 3 سال تک کی سزا دی جا سکتی ہے، اور اس کے ساتھ جرمانہ بھی عائد کیا جا سکتا ہے۔ 44E کیا تھی، 44D کیا تھی، 44 یہ تمام ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، واپس پچھلے لیکچر میں جا کے دیکھیں گے تو پتہ چل جائے گا۔ اینڈ لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ اٹ از دا سیکشن 63 دیٹ از اباؤٹ دا کوگنیزنس آف اوفینسز، یعنی کوگنیزنس کہتے ہیں بھائی شناخت ہونا، پہچان ہونا، یعنی جرائم کی شناخت۔ اس سیکشن کے تحت کوئی بھی عدالت کسی اس ایکٹ کے تحت سزا کے قابل کسی جرم کی شناخت یا سماعت نہیں کرے گی سوائے اس کے کہ اس کے رجسٹرار یا اس کے تحریری طور پر مجاز کردہ شخص کی طرف سے تحریری شکایت دائر کی گئی۔ مطلب بھائی دیو اس میں یہ بتا رہا ہے کہ جب تک رجسٹرار کی طرف سے کوئی حکم یا رجسٹرار کی طرف سے کوئی لکھی پڑھی ہوئی چیز نہ جائے گی تو کوئی بھی عدالت کوآپریٹو سوسائٹی سے متعلق سماعت نہیں کر سکتی، بشرطے کہ دفعہ 62A کی ذیلی دفعہ 2 کے تحت جرم کی شناخت اس قسم کی شکایت کے بغیر بھی کی جا سکتی ہے۔